अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़ जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने जंग बंदी के खात्मे का ऐलान करते हुए हुकूमत पाकिस्तान पर इल्जाम आयद किया है कि उन्होंने मुआहदे की पासदारी नहीं की। इस पर आज वफाकी वजीर इत्तलात फवाद चौधरी ने कहा है कि सिर्फ उन्हीं के साथ बात होगी जो आईने पाकिस्तान की पासदारी करते हैं। जो हमारे आइन और कानून का एहतराम करेगा उसके साथ बातचीत करेंगे, वरना पहले भी लड़े हैं दोबारा लड़ लेंगे। हाल ही में अफगान तालिबान जो टीटीपी और हुकूमत पाकिस्तान के दरमियान सालिस का किरदार अदा कर रहे थे, अब ये ऐलान कर रहे हैं कि टीटीपी बतौर तंजीम इस्लामी अमारत अफगानिस्तान का हिस्सा नहीं है और हमारे मकासद भी टीटीपी से यकसा नहीं है, उनका ये कहना है। नाजरीन, ये जो बयान है ये बड़ा हैरान कुन बयान था, क्योंकि 8 नवंबर को तहरीक तालिबान पाकिस्तान के मोहम्मद खुरासानी की तरफ से जो बयान जारी किया गया था, इसके मुताबिक टीटीपी और हुकूमत पाकिस्तान ने मुज़ाकराती कमेटियों के क़याम पर इत्तफाक किया था। फरीकैन की तरफ से 9 नवंबर से 9 दिसंबर तक फायर बंदी का ऐलान किया गया था। बयान में मजीद कहा गया था कि अमारत इस्लामी अफगानिस्तान मौजूदा मुज़ाकराती अमल में तहरीक तालिबान पाकिस्तान और हुकूमत पाकिस्तान के माबैन सालिस का किरदार अदा कर रही है। मगर फिर एक माह के बाद 9 दिसंबर को टीटीपी की तरफ से एक और बयान जारी किया गया, जिसमें फायर बंदी के खात्मे का ऐलान किया गया और कहा गया कि हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से मुआहदे की पासदारी नहीं की गई और टीटीपी के कैदी हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से रिहा नहीं किए गए और हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से मुज़ाकरात के लिए कमेटियां नहीं बनाई गई। तो क्या अब अमारत इस्लामिया अफगानिस्तान, हुकूमत पाकिस्तान और टीटीपी के दरमियान सालिस का किरदार अदा नहीं करेगी, जिसकी तवक्को की जा रही थी? जंग बंदी के खात्मे के बाद पाकिस्तान में हमलों का खदशा है और इन हमलों को रोकने के लिए अफगान तालिबान, तहरीक तालिबान पाकिस्तान पर अपना असरो रसूख इस्तेमाल करते हैं कि नहीं, यही पूछने के लिए हमने काबुल से दावत दी है सुहेल शाहीन साहब को, जो इस्लामी अमारात अफगानिस्तान के अक़वाम मुत्तहिदा में मुस्तकिल मंदूब मुकर्रर किए गए हैं और कतर में मुज़ाकराती टीम का भी हिस्सा रह चुके हैं। इसके अलावा वो तालिबान के तर्जुमान रह चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सुहेल शाहीन साहब, आपने हमें काबुल से ज्वाइन किया। शुक्रिया जी, मेहरबानी। सुहेल शाहीन साहब, इस्लामिक एमिरेट ऑफ अफगानिस्तान ने पाकिस्तान हुकूमत और तहरीक तालिबान पाकिस्तान के दरमियान सालिस का किरदार अदा करना था, मगर हाल ही में आपकी तरफ से एक स्टेटमेंट आई कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान आपके मातहत नहीं है, आपकी ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा नहीं है, आपकी एक शाख नहीं है। इसकी क्या वजह? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। ये हकीकत है, वो टीटीपी जो है, जब आप उसका नाम देख ले, वो तहरीक तालिबान पाकिस्तान, पी का मतलब पाकिस्तान, और हम जो है इस्लामी इमारत अफगानिस्तान। तो जाहिर है ये नाम में भी फर्क है और ये इससे वाज़ेह होता है जो भी हमने दिया कि वो इस्लामी इमारत अफगानिस्तान नहीं है। तो ये आप भी जानते हैं, नाम से भी आप वाज़ेह है और आप समझ भी सकते हो इस नाम से। तो क्या अफगान तालिबान ने तहरीक तालिबान पाकिस्तान की तरफ से एक सालिस का किरदार अदा करना था, वो आपको आगे बढ़ते हुए नजर नहीं आ रहा, और इसकी क्या वजह है? ये वजह है कि हम चाहते हैं अफगानिस्तान में भी और पाकिस्तान में भी अमन हो और उधर स्टेबिलिटी हो और हम एक नए दौर में दाखिल हो जो ट्रेड का दौर है, कोऑपरेशन का है, जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के अवाम के लिए, उसकी प्रॉस्पेरिटी के लिए, उसकी माइशत के लिए बेहतर है। तो इसलिए ये हमने कोशिश की एक रिकॉन्सिलिएशन की है। कुछ ही अरसा पहले तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने जंग बंदी का ऐलान किया था और उसके तहत उन्होंने कहा कि कमिटीज भी बनेंगी और फिर अफगान तालिबान जो हैं वो सालिस का किरदार अदा करेंगे। क्या वो कमिटियां बनाने के लिए और एक सालसी किरदार अदा करने के लिए आज अफगान तालिबान जो हैं वो तैयार हैं? इसलिए चूंकि हाल ही में टीटीपी ने जंग बंदी को खत्म करने का ऐलान किया है। हमारे इंटेंशन
خیر پر اور صلاح پر مبنی ہے، جو میں نے کہا جیسے امن ہو، سیکیورٹی ہو، اسٹیبلٹی ہو دونوں ممالک، لیکن یہ فریقین پر مربوط ہے، اس کے متعلق ہے ٹی ٹی پی اور پاکستان گورنمنٹ اگر وہ بڑھتے ہیں تو میرے خیال میں ایک شیئر گول کے لیے بہتر ہے، جو ہے سیکورٹی اینڈ stability in the region, which will pave the way for trade and positive relation with each other and cooperation. پر سہیل شاہین صاحب، آپ کیا رول ادا کریں گے اس خطے کے اندر امن کے لیے، اس خطے کے اندر استحکام اور اسٹیبلٹی کے لیے؟ کیا رول افغان طالبان اس وقت ادا کر سکتے ہیں کہ ایک معاہدہ جو ہے وہ افغان طالبان کے ذریعے تحریک طالبان اور حکومت پاکستان کے درمیان ہو پائے؟ Yeah, if they request us, both sides, we will do what we can do. When you say you will do what you can do, what is it that you can do? Because اگر آپ طالبان کی طرف دیکھیں تو ان کی کچھ شرائط ہیں، انہوں نے کہا تھا کہ کمیٹیز بننی چاہیے، پھر کمیٹیز انہوں نے کہا کہ حکومت کی طرف سے نہیں بنی، پھر انہوں نے کہا کہ ہمارے کچھ لوگوں کو رہا کیا جائے، ان کا یہ مطالبہ ہے کہ ان کو رہا نہیں کیا گیا۔ اس لیے جب آپ کہتے ہیں کہ ہم کچھ کرنا چاہیں تو ہم کریں گے، اگر ہم if we can do something we can do something، آپ کیا کر سکتے ہیں اس حوالے سے؟ If both sides, as I said earlier, request us, so of course we will do what we can do for security and stability in the region. And that if there is complaint, the decision were not implemented, it also is belong to both parties. That what decision is taken is for implementation, and I think it should be implemented, because that would be for the great cause of peace and security. So that if it is implemented, I think it is better for all. When you say that both sides should request you to play the role of a mediator, تو یہ بتائیے کہ جو حکومت پاکستان ہے کیا انہوں نے آپ سے یہ ریکویسٹ کی ہے کہ آپ ثالث کا کردار ادا کریں؟ ریسنٹلی تو میرے پاس ڈیٹیلز نہیں ہے اس بارے میں کہ اپڈیٹ نہیں ہے، لیکن میں نے آپ کو وہ جنرل پالیسی کے بارے میں کہا کہ ہم چاہتے ہیں امن اور صلاح سارے ریجن میں، پرٹیکولرلی نیبرنگ کنٹری پاکستان میں۔ تو اس میں اگر ایسا ریکویسٹ ہو کہ ہم اس کو پلے کر سکتے ہیں تو ہم یہی چاہتے ہیں، ہماری یہ مین گول ہے کہ افغانستان میں بھی امن ہو، پاکستان میں بھی ہو، ریجن میں بھی ہو، اور ہماری پالیسی یہ بھی ہے کہ مسائل بات چیت اور مذاکرات کے ذریعے حل کرے۔ جیسا ہمارے مسئلہ تھا افغانستان میں، آکوپیشن تھا، تو ہم نے پولیٹیکل آفس کو کھولا دوحہ میں، اور جو امریکہ کا افواج تھے ادھر، وہ دوسرے ناٹو کا تھے، اس میں ہم نے کہا اگر آپ چاہتے ہیں یہ مذاکرات کے ذریعے مسئلے کو حل کرے، ہم ریڈی ہیں، ہمارے آفس وینیو فار ٹاکس وہ بھی موجود ہے، واضح ہے، آپ اگر چاہتے ہیں ہم بالکل اس کے لیے ریڈی ہے۔ تو ہم نے مذاکرات ہی 18 مہینے سے زیادہ مذاکرات ہی، اس کے نتیجے میں ہم ایک حل کو پہنچے، وہ مسئلہ حل ہو گئے۔ یہ ہماری پالیسی ہے کہ بہترین حل یہ ہے کہ مسائل مذاکرات کے ذریعے حل ہو جائے۔ تو جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ جی مذاکرات کے ذریعے معاملات حل ہونے چاہیے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ادھر پاکستان کے اندر بھی دفاتر بنا دینے چاہیے تاکہ مذاکرات ہو سکے تحریک طالبان پاکستان اور حکومت پاکستان کے درمیان،
جیسے کہ آپ کے ہوئے دوحہ کے اندر، اور اسی مقصد کے لیے یہاں پہ دفاتر بنا دینی چاہیے تاکہ مسئلے کا حل جو ہے وہ ان دفاتروں میں جا کے مذاکرات کر کے نکل پائے؟ یہ اس پر متعلق ہے، یہ دونوں پارٹوں کے ہے. اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بہتر ہے تو ٹھیک ہے، وہ ان پر متعلق ہے. ہم نے جو میں نے کہا وہ ہمارے مسئلے کے بارے میں، افغانستان میں آکوپیشن تھا اس کے بارے میں نے اظہار نظر کیا. لیکن اس پارٹیکولر کیس میں وہ ان کو متعلق ہے کہ وہ اگر یہ بہتر سمجھے، مفید سمجھے تو وہ دفتر بھی بنا سکتے ہیں، کیوں نہیں. ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. جناب سہیل شاہین صاحب طالبان کے سابق ریپرزینٹیٹیو ہیں، سپوکس پرسن ہیں، اس وقت یونائیٹڈ نیشنز کے اندر جو ہیں ریپرزینٹ کر رہے ہیں اسلامک ایمریٹ آف افغانستان کو، ہمارے ساتھ موجود ہیں. ناظرین وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد اس اہم انٹرویو کو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. جب طالبان نے اگست میں افغانستان کے مختلف علاقوں پر قبضہ کرنا شروع کیا اور ان کو فتح حاصل ہوئی تو انہوں نے تحریک طالبان پاکستان کے کارکنان کو مختلف جیلوں سے رہا کرنا شروع کر دیا. ان میں سے سب سے نمایاں تحریک طالبان کے سابق ڈپٹی چیف مولانا فقیر محمد بھی تھے. میڈیا رپورٹس کے مطابق یاد رہے کہ پاکستان میں تحریک طالبان پاکستان نے سینکڑوں حملے کیے ہیں، جن میں عامی پبلک سکول پر حملہ بھی شامل ہے. اس وقت پاکستان میں تحریک طالبان پاکستان کلعدن تنظیم ہے، پر حکومت نے ٹی ٹی پی سے مذاکرات کی شروعات کی ہے. پر حال ہی میں طالبان نے جنگ بندی ختم کرنے کا اعلان کیا ہے اور حکومت پر الزام لگایا ہے کہ وہ معاہدوں کی پاسداری نہیں کر رہے. اس پروگرام میں ہمارے ساتھ خصوصی گفتگو کر رہے ہیں سہیل شاہین صاحب، جو اسلامی امارات افغانستان کا اقوام متحدہ میں مستقل مندوب مقرر کیے گئے ہیں اور قطر میں مذاکراتی ٹیم کا بھی حصہ ہیں. اس کے علاوہ طالبان کے ترجمان رہ چکے ہیں. بہت بہت شکریہ سہیل شاہین صاحب. بریک سے پہلے بھی ہم گفتگو کر رہے تھے تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیونکہ تحریک طالبان پاکستان کے اہم لیڈران کو آپ نے افغانستان کے مختلف علاقوں سے رہا بھی کیا جیلوں سے، تو سمجھا جاتا ہے کہ آپ کا خاصا اثر و رسوخ ہے تحریک طالبان پاکستان کے اوپر، اور اگر کوئی بھی ان کو امادہ کر سکتا ہے جنگ بندی کے لیے تو وہ اسلامک ایمریٹ افغانستان ہے. شاید آپ کی معلومات جو کابل میں ہم داخل ہوئے، آپ کی معلومات ایکوریٹ نہ ہو. اس طرح تھا کہ ہم نے امریکہ سے ملاقات کی، ادھر امریکہ کے وہ ہیڈ آف ڈیلیگیشن بھی تھے، اس کے وہ جنرل مکنزی بھی تھے. تو ہم نے ان سے کہا کہ اگر کابل ایڈمنسٹریشن پیسفل طریقے سے ٹرانسفر آف پاور کرے، ہم یہی چاہتے ہیں، ہمارے مجاہدین کابل میں داخل نہیں ہوں گے. لیکن انہوں نے اس پر اتفاق بھی کیا، دونوں پارٹی نے، ہم نے بھی اور امریکن سائڈ نے بھی. اس کے بعد کابل کے ایڈمنسٹریشن کا ہیڈ، انہوں نے سب کچھ کو ابانڈن کیا. اس کے جو ملٹری تھے، پولیس مین تھے، اس کو ابانڈن کیا. وہ پریزن کو کھولا اور اس کے بعد ہم داخل ہو گئے. جب کابل شہر میں افراتفری شروع ہوئی، چور ڈکیٹی شروع ہوئی، لوگوں کو قتل کرنا بینڈٹس کی طرف سے وہ شروع ہو گئی. تو اس کے بعد ہماری جو نیشنل بزنس مین تھے، پولیٹیشین تھے، نوٹیبلز تھے، انہوں نے ہمیں ریکویسٹ کیا ہم سے کہ ہم داخل ہو جائے. ہمارے مجاہدین داخل ہو گئے اور ادھر سیکورٹی کو مینٹین کیا. وہ جو چوری تھی اس کے وہ سٹاپ کیا. تو یہی صورتحال ہے. اور اس میں آپ جانتے ہیں کہ بہت سے وہ آئیسس کے بھی اور دوسرے سارے انہوں نے اس کو چھوڑ دیا.
سہیل شاہین صاحب، شاید میں اپنا سوال صحیح طریقے سے نہیں سمجھا سکی. میرا سوال آپ سے یہ تھا کہ نہ صرف کابل سے بلکہ مختلف علاقوں کے اوپر جس طرح آپ ان کو فتح کرتے گئے تو وہاں پہ جو جیل تھے ان کے اندر سے جو تحریک طالبان کے قیدی تھے آپ ان کو رہا کرتے گئے، اور چونکہ آپ ان کو رہا کرتے گئے تو یہ ایک سوچ ہے پاکستان کے اندر کہ آپ کی ان کے اوپر جس طریقے سے اثر و رسوخ ہے اور کسی کا نہیں ہے، اور اگر آپ چاہیں اسلامک ایمریٹ آف افغانستان چاہے تو وہ تحریک طالبان سے جنگ بندی کروا سکتے ہیں. سارے پروونس میں جب ہم نے وہ پروونس ہمیں ہینڈ اوور ہو گئے، وہ سرنڈر ہو گئے، وہ ایڈمنسٹریشن سرنڈر ہو گیا، تو ظاہر ہے کابل ایڈمنسٹریشن میں جو پریزنرز تھے انہوں نے ہمارے پریزنر کو بھی ڈیٹین کیا تھا، دوسرے بھی تھے، اس میں ایسا پریزنرز بھی تھے جو کرمنل کیسز میں وہ ادھر ڈیٹین تھے وہ سارے، تو وہ رہا ہو گئے. یہ حالت میں جب ہم داخل ہوتے تھے وہ رہا ہو گئے بہت سے صوبوں میں. اور یہی حالت وہ اگر کسی بھی ملک میں آ جائے، ایک انقلاب آ جائے، ایک حکومت ساری چیز کو چھوڑ دے اور دوسرا ایک فورس آتی ہے تو ایسا واقعات ہوتے ہیں. ادھر تو ایسا نہیں تھا، جب اب ہے کہ ہم ایک سیٹ اپ وجود میں آیا اور ایک نظم وجود میں آیا. وہ حالت نظم کی حالت نہیں تھی، ایک ایسا حالت تھی کہ بالکل بے نظمی کی حالت تھی. اس میں تو واقعی حتیٰ کئی جگہوں میں کچھ ڈکیتی کے واقعات ہو گئے تو ہم نے اس کو پھر کنٹرول کیا، مینج کیا. سہیل شاہین صاحب، حال ہی میں ذبیح اللہ مجاہد جو افغان طالبان کے ترجمان ہیں انہوں نے ایک ریڈیو کو انٹرویو دیا اور انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان کے اندر اس طرح کی شرعی حکومت نہیں ہے جس طرح کے ہونی چاہیے، جس طرح کے اندر اب افغانستان کے اندر ہے. ایک طرف سے تو آپ یہ سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں، دوسری طرف سے آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی ہم کسی اور ملک کے اندر جو ہے دخل نہیں دینا چاہتے. تو یہ دونوں بیان جو ہیں یہ متنازع نہیں ہیں؟ جی، جیسا ہم افغانستان میں اسلامی امارت افغانستان ہے، وہ پاکستان میں بھی جمہوری اسلامی پاکستان ہے، تو وہ نام سے واضح ہے، وہ اس کا ہے. ہم تو اس میں نہ زیادہ کر سکتے نہ کم کر سکتے ہیں. ہم بھی انہوں نے جو پاکستان کے عوام نے انہوں نے نام دیا جمہوری اسلامی پاکستان، ہم بھی کہتے ہیں وہ جمہوری اسلامی پاکستان. تو جو ذبیح اللہ مجاہد جو ترجمان ہے افغان طالبان کے، انہوں نے جو یہ بیان دیا کہ پاکستان کے اندر شرعی حکومت نہیں ہے، تو آپ بتانا چاہیں گے، ایکسپلین کرنا چاہیں گے کہ ان کا کیا مطلب تھا عوام کو، پاکستانی عوام کو؟ اس کا مطلب بھی یہ تھا کہ جمہوری اسلامی پاکستان، اور کچھ ایسا مطلب نہیں تھا. سہیل شاہین صاحب، ذبیح اللہ مجاہد جو ترجمان ہیں انہوں نے ریڈیو اسٹیشن کو یہ جو انٹرویو دیا اس کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کا نظام حکومت اسلامی نہیں ہے بلکہ یہ ویسا ہی نظام ہے جو گزشتہ 2 دہائیوں میں افغانستان میں مسلط تھا. انہوں نے نام سے آپ دیکھ لیں جمہوری اسلامی پاکستان ایسا نام ہے. تو ہم اگر آپ اور ڈیٹیل چاہتے ہیں تو آپ ان سے پوچھ لیں، ادھر منسٹر بھی ہے، پرائم منسٹر بھی ہے، ان سے پوچھ لیں کیونکہ ان کے متعلق ہے. جی دیکھیے، ذبیح اللہ مجاہد صاحب نے یہ بھی کہا کہ دین اسلام پاکستانی اہل اقتدار کے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتا. تو ایک تشویش یہاں پہ پاکستان کے اندر پائی جاتی ہے کہ کیا افغان طالبان اپنی حدود میں ہی محدود ہو کے رہ جائیں گے یا کہ نہیں؟ اس میں کچھ تشویش کی ضرورت نہیں. وہ اگر کوئی مخالفین ہمارے اس کو ایگزاجریٹ کرتے ہیں، اس کو انلارج کرتے ہیں، وہ اپنے اہداف کے لیے تو اس کا کام ہے، لیکن وہ حقیقت میں نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ افغانستان اور پاکستان کے پازیٹیو تعلقات ہو، برادرانہ تعلقات ہو، اور اپنی عوام کے لیے ٹریڈ کے میدان میں،
इन्वेस्टमेंट के मैदान में, बिजनेस के मैदान में, जैसे हम चाहते हैं दूसरे ममालिक से, पाकिस्तान से भी यही चाहते हैं कि इसमें हम आगे बढ़े। ये बेहतर है दोनों आवाम के लिए। जी, सुहेल शाहीन साहब हमारे साथ ही रहिएगा। सुहेल शाहीन साहब से हम खुसूसी गुफ्तगू कर रहे हैं जो इस्लामी अमीरात अफगानिस्तान के अक़वाम मुत्तहिदा में मुस्तकिल मंदूब मुकर्रर किए गए हैं और कतर में मुज़ाकराती टीम का भी हिस्सा रहे हैं। इसके अलावा वो तालिबान के तर्जुमान रह चुके हैं। इस वक्त हमारे साथ खुसूसी गुफ्तगू कर रहे हैं। वो कह रहे थे कि हम पाकिस्तान के साथ यानी अफगान तालिबान पाकिस्तान के साथ बरादराना ताल्लुकात चाहते हैं। एक वक्फा लेते हैं और फिर इस अहम इंटरव्यू को आगे बढ़ाते हैं। वेलकम बैक नाजरीन। 15 अगस्त के बाद तालिबान दुनिया पर अपनी हुकूमत तस्लीम करने और अफगानिस्तान की माली इमदाद जारी रखने के लिए जोर दे रहे हैं। तस्लीम करने जाने के गर्ज से तालिबान ने आलमी बरादरी के लिए मुफाहमती पैगामात भेजे और इंसानी हकूक के कारकुनों से मुलाकातें भी की हैं, लेकिन अफगानिस्तान में इंसानी हकूक और खवातीन के हकूक के हवाले से आलमी बरादरी और खुद अफगानिस्तान के लोगों में खदशात पाए जाते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अफगानिस्तान के तमाम अहम सूबों में सेकेंडरी स्कूल लड़कियों के लिए बंद कर दिए गए हैं सवाए सूबा बल्ख के। अफगानिस्तान पर कब्जे के बाद तालिबान ने ऐलान किया था कि सेकेंडरी स्कूलों के लड़के सितंबर से वापस आ सकते हैं, लेकिन उन्होंने लड़कियों के हवाले से कहा था कि उनके स्कूल जल्द खोल दिए जाएंगे। औरतों की अक्सरियत जो है यूनिवर्सिटी अब नहीं जा पा रही और अपने मुस्तकबिल के हवाले से गैर यकीनी सूरत हाल का शिकार है। औरतों के लिए रोजगार जो है उनके भी दरवाजे बंद कर दिए गए हैं और सिर्फ उन ओहदों पर काम कर सकती हैं जहां पर मर्दों की जरूरत नहीं है। तालिबान की तरफ से यह हुक्मनामा जारी नहीं किया गया कि कोई औरत महरम के बगैर घर से नहीं निकल सकती, पर तालिबान के अहलकार जो है गलियों में लागू करने के लिए कोशिश कर रहे हैं कि जी खवातीन जो हैं वो महरम के साथ बाहर ना निकलें। औरतों की जो स्पोर्ट्स पर जो है मुकम्मल पाबंदी उनकी लगा दी गई है और घरेलू तशद्दुद से तहफ़्फ़ुज़ के लिए बनाई गई जो शेल्टर्स होम हैं उनको भी बंद कर दिया गया है। तालिबान हुकूमत की पूरी काबीना में कोई खातून शामिल नहीं और खवातीन के अमूर के हवाले से जो काबीना में वजारत और अहम महकमे थे उनको भी खत्म कर दिया गया है। अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे यूनिसेफ का कहना है कि वो इन इत्तलात पर परेशान है कि अफगानिस्तान में कम उम्री की शादियों में इजाफा होता जा रहा है। इस वक्त हमारे साथ हैं और खुसूसी गुफ्तगू कर रहे हैं सुहेल शाहीन जो कि इस्लामी अमीरात अफगानिस्तान के अक़वाम मुत्तहिदा में मुस्तकिल मंदूब मुकर्रर किए गए हैं और कतर में मुज़ाकराती टीम का भी हिस्सा रहे हैं और इसके अलावा वो तालिबान के तर्जुमान भी रह चुके हैं। सुहेल शाहीन साहब, ब्रेक से पहले आपने बात की कि किस तरह अफगानिस्तान में आप अमन चाहते हैं, आप खित्ते में अमन चाहते हैं, आप चाहते हैं कि तजारत हो, मगर इसके लिए आलमी दुनिया ने आपके ऊपर कुछ कंडीशंस रखी हुई हैं। उसमें से एक ये है कि आप खवातीन को वापस स्कूल जाने दें, आप उनको काम पे वापस जाने दें। और अब हमने देखा है कि किस तरह अफगानिस्तान के अंदर ज्यादातर इलाकों के अंदर जो सेकेंडरी स्कूल्स हैं वो खवातीन के लिए बंद हैं, फाके हो गए हैं कई घरों के अंदर, चूंकि खवातीन जो हैं वो वापस काम पे नहीं जा सकती। तो कब अफगानिस्तान के अंदर आप एक ऐसी पॉलिसी अपनाएंगे जिसके तहत खवातीन अपनी तालीम भी मुकम्मल कर सकें और वापस अपने जॉब्स पे भी जा सकें? पहला यह है कि गुर्बत पहले से है, ये 2 महीने से नहीं है, कई सालों से उसका नतीजा है। जो गैर एंटी पीपल पॉलिसी थी पिछली हुकूमत की, उसके नतीजा है। और दूसरा वो जो सैंक्शंस है हम पर, उसका नतीजा है। तीसरा, अगर शायद आपको मालूमात नहीं है कि हमारे कई सूबों में वो सेकेंडरी स्कूल भी खुले हैं और इधर यूनिवर्सिटी जो है वो भी खुले हैं। ऑल यूनिवर्सिटीज आर ओपन, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज। वो फीमेल स्टूडेंट्स वो जाते हैं, क्लास को अटेंड करते हैं, लेक्चरर्स जो है वो भी काम करते हैं, जो प्रोफेसर्स है, टीचर्स है, वो भी अपने काम पर जाती है। और हमारी हुकूमत ने और पर्टिकुलरली मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन और तहसीलात आली जो है हायर एजुकेशन, ऐसा हेल्थ मिनिस्ट्री, उन्होंने ऐलान किया है कि जो सारे
फीमेल एम्प्लॉइज है वो अपनी जॉब को रिजॉइन करे। तो उन्होंने ज्वाइन किया है, अभी काम कर रही है। जो आप कहते हैं रिपोर्ट्स, मीडिया रिपोर्ट्स, वो तो मीडिया रिपोर्ट है, वो ग्राउंड रियलिटीज को रिफ्लेक्ट नहीं करते। एक चीज है, हमारी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज वो ठीक है, वो अभी शुरू नहीं हो गई है, अभी ज़मिस्तान भी है, उसके बारे में एक मैकेनिज्म पर काम हो रही है ताकि ये मसले को भी हल किया जाए। बहुत सारे इलाकों से सुहेल शाहीन साहब ये खबरें आ रही हैं कि खवातीन जो हैं वो सेकेंडरी एजुकेशन में नहीं जा पा रही, यूनिवर्सिटीज खवातीन के लिए बंद हैं, वो अपने काम पे भी वापस नहीं जा पा रही महरम के बगैर। और ये सिर्फ मीडिया रिपोर्ट्स नहीं हैं, बहुत सारी ऐसी अफगान खवातीन हैं जिन्होंने इसके ऊपर एहतजाज भी किया है और कहा है कि हमें स्कूल जाने की और जॉब्स पे वापस जाने की इजाजत दी जाए। तो कब आप ऐसे एक पॉलिसी बनाएंगे जहां पे पूरे मुल्क के अंदर जो खवातीन हैं वो अपने आप को गैर महफूज ना समझें, वो वापस अपनी जॉब्स पे जा सकें, वो अपनी तालीम मुकम्मल कर पाए? नहीं, वो जो आप 10-5 औरतें वो जो प्रोजेक्ट लेते हैं डिमॉन्स्ट्रेशन के, उसके लिए वो पैसा लेते हैं, वो सारी फीमेल खवातीन का उसका नुमाइंदगी नहीं कर सकते। आपको मालूम है कि जोजजान में क्या है, उधर वो सेकेंडरी स्कूल अटेंड नहीं करते, बदख्शान में नहीं करते, सरीफुल में नहीं करते, मज़ार शरीफ में, हेरात में, ये सारे वो दूसरी सूबे भी है जो वो सेकेंडरी स्कूल ओपन है, फीमेल सेकेंडरी गर्ल्स फॉर गर्ल्स, ये ओपन है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ जो आपके रिपोर्ट्स है वो ओनली मीडिया रिपोर्ट्स, ग्राउंड रियलिटीज नहीं है। ये सूबों में मैंने जो नाम लिया, इस सारे सूबों में वो ओपन है। सुहेल शाहीन साहब, क्या काबुल यूनिवर्सिटी में खवातीन वापस जा सकेंगी, अपनी तालीम मुकम्मल कर सकेंगी? मैंने कहा कि जो प्राइवेट यूनिवर्सिटी है और बहुत ज्यादा है काबुल में, वो सारी में जाते हैं फीमेल, अभी भी जाते हैं। आप नहीं है काबुल, आपने नहीं देखा, आप आ जाए, खुद अपने आंखों से देखे, काबुल में आ जाए, खवातीन को देखे, तो फिर आप समझेंगे कि जो जमीनी हक़ाइक़ क्या है। सिर्फ ये है कि गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज जो है उसमें नहीं ये सही है, लेकिन उस पर काम हो रही है कि उनमें भी वो मसले को हल किया जाए और एक ऐसा तरतीब बनाई जाए कि फीमेल स्टूडेंट्स को भी वो भी अपनी तालीम को मुकम्मल कर सके। सुहेल शाहीन साहब, मैं काबुल आ चुकी हूँ पहले भी, मगर आपने कहा कि जी काम हो रहा है, इस हवाले से हम अहकामात जारी कर रहे हैं, तो कब ये काम मुकम्मल होगा? ये मसला हो तो 70% से ज्यादा हल हो चुका है, ये सूबों में भी और काबुल शहर में, लेकिन वो जो है ये वो गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, उनली वो बाकी है, उसमें भी इंशाल्लाह हल हो जाएंगे। एक कंडीशन सुहेल शाहीन साहब आलमी दुनिया में आपके ऊपर लगाई है, और वो ये है कि आपकी हुकूमत को इंक्लूसिव गवर्नमेंट होना चाहिए, और लोगों को भी और एथनिसिटीज को भी, खवातीन को भी इसके अंदर शामिल होना चाहिए। तो आगे जाके क्या आप अपनी काबीना को वसी करेंगे? क्या इसके अंदर और कौमियतों को आप जगह देंगे, खवातीन को जगह देंगे कि आपकी काबीना के अंदर हिस्सा लें? वो इंक्लूसिविटी इसके ट्रू मानों में हम उसके मुखालिफ नहीं है। अभी भी हमारी काबिने में सारे अक़वाम एथनिसिटीज के लोग हैं, टैलेंटेड लोग हैं, वो जिहाद में भी थे, अभी हुकूमत में है, और सारे अफगानों ने एक ऑक्यूपेशन के खिलाफ जिहाद किया। लेकिन जो वो लिस्ट है वो अपने पॉकेट में रखते हैं लिस्ट के, वो मुखालिफत उस पर है। और आप भी अगर उधर पाकिस्तान में एक कोई दूसरा मुल्क अपनी जेब से लिस्ट निकाले, वो कहे कि ये काबीना में हो, आप मानेंगे?
سہیل شاہین صاحب، حال ہی میں تحریک طالبان پاکستان نے یہ اعلان کیا کہ ہم جنگ بندی کو ختم کرتے ہیں، ہم سیز فائر کو مزید ایکسٹینڈ نہیں کر سکتے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آنے والے دنوں کے اندر کیا پاکستان کے اندر خدا نخواستہ مزید خون خرابہ ہو سکتا ہے، اور اس کو کنٹرول کرنے کے لیے، خون خرابہ روکنے کے لیے، امن کے لیے جو اسلامک امارات افغانستان ہے وہ کیا رول ادا کر سکتی ہے؟ ہم یہ بڑھ سکتے ہیں نہیں، یہ آپ ان سے پوچھ لیں. ہمارے جو پالیسی ہے وہ خیر سگالی کا اور امن کا اور ثبات کا، اسٹیبلٹی کا، افغانستان میں بھی اور پاکستان میں بھی اور سارے ریجن میں بھی، یہ ہماری پالیسی ہے اور اس کے لیے ہم انشاءاللہ ہمیشہ پرشان رہیں گے. بہت بہت شکریہ سہیل شاہین صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا اس خصوصی گفتگو کے لیے. سہیل شاہین اسلامی امارات افغانستان کے اقوام متحدہ میں مستقل مندوب مقرر کیے گئے ہیں اور قطر میں مذاکراتی ٹیم کا بھی حصہ رہ چکے ہیں. اس کے علاوہ وہ طالبان کے ترجمان بھی رہ چکے ہیں اور وہ بتا رہے تھے کہ کیسے افغانستان کے طالبان چاہتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ برادرانہ قسم کے تعلقات ہوں اور وہ چاہتے ہیں کہ اس خطے کے اندر امن ہو. کچھ توقعات کی گئی تھیں افغان طالبان سے اور وہ توقعات یہ تھی جو دوحہ معاہدہ کا بھی حصہ بنا، معاہدے کا بھی حصہ بنا، اور وہ یہ تھا کہ افغان طالبان اپنی سرزمین کو کسی بھی دہشت گرد گروپ کے حوالے سے استعمال نہیں ہونے دیں گے. یہ توقع ابھی بھی نہ صرف عالمی دنیا کی طرف سے ہے بلکہ افغانستان کے ہمسایوں کی طرف سے بھی ہے، جس کے اندر پاکستان اور چین شامل ہے. اب جو طالبان کو مشکلات درپیش ہیں، کیا وہ ان سے نکل کر داعش، تحریک طالبان پاکستان جیسے جو گروپس ہیں ان کو دہشت گردی سے روک پائیں گے کہ نہیں روک پائیں گے؟ یہی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے اور اس حوالے سے ہم آپ کے لیے خصوصی پروگرامز لے کے آتے رہیں گے. یہ آپ نے خصوصی گفتگو دیکھی سہیل شاہین سے. ہمیں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. منیزہ جہانگیر کو آج کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.